दोस्तों, आज रबीउ सानी की 11 तारीख है विच इज़ नॉन एज 11वीं शरीफ, हम सब जानते हैं। सो नाउ टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस सम इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अबाउट 11वीं शरीफ, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारी गुमराहियाँ हमारे माशरे में फैली हुई हैं जिसका हम सब शिकार हैं, जो कि हमारे ईमान के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस साबित हो सकती हैं। और इसकी हकीकत को भी जानते हैं कि आखिर इसकी हकीकत क्या है, कहाँ से ये स्टार्ट हुआ। सो लेट्स नो। इस महीने की निस्बत है जनाब शेख अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैहि की तरफ, विच इज़ वेरी फेमस सूफ़ी और अल्लाह के मुकर्रब बंदे गुजरे हैं 11वीं सेंचुरी के। और ये 11वीं शरीफ का कॉन्सेप्ट कहाँ से हुआ? एक्चुअली वो महीने की 11 तारीख को रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से गरीबों को खाना खिलाया करते थे, लंगर किया करते थे, विच इज़ रियली ग्रेट जॉब। बीइंग अ मुस्लिम, बीइंग अ ट्रू मोमिन, हम सबकी भी जिम्मेदारी है हम गरीबों का ख्याल रखें। मेरे घर खुद फातहा होती है अल्हम्दुलिल्लाह उनके नाम की, अल्लाह ताला के नाम की, यानी कि उनकी जानिब से, और लंगर होता है। इससे मुझे इख्तिलाफ़ नहीं है, नहीं इससे कोई शिकायत है। इख्तिलाफ़ किस चीज़ से है? इख्तिलाफ़ उन चीज़ों से है, उन नाजुक और हसास मौजू जो कि जनाब शेख अब्दुल कादिर जिलानी की तरफ मंसूब करके उम्मत को तबाही की तरफ ले जाया जा रहा है। और उसके अंदर सारे उलमा नहीं, नादान उलमा उसके अंदर मुलव्विस हैं। उनमें से एक मिसाल मैं आपके सामने दूँ, जैसे कि ये बहुत ही फेमस है कि जनाब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि सिलसिला कादरिया में, यानी मेरे सिलसिले में जो मुरीद हो जाएगा वो बग़ैर तौबा के नहीं मर सकता, यानी कि वो तौबा करने के बाद इस दुनिया से जाएगा, यानी कि जन्नत है। जब ये चीज़ उलमा स्टेज पर, मिंबरों पर खड़े होकर बैठकर बयान करते हैं तो सामने वाले लोग बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि इतनी बड़ी जन्नत कि जिसके लिए जाने क्या क्या करना पड़ता है वो सिर्फ इतनी इजीली हमें प्रोवाइड करा दी इन्होंने कि सिलसिला कादरिया में मुरीद हो जाओ जन्नत मिल जाएगी। क्योंकि जब ये उन्होंने ये कह दिया कि जो मेरे सिलसिले में मुरीद हो जाएगा वो बगैर तौबा के नहीं मर सकता, तो जन्नत कितनी आसान कर दी। और कुरान कुछ और कह रहा है, कुरान कह रहा है फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। अगर तुमने ज़र्रा बराबर भी अच्छाई की है तो उसका हम आपको अज्र अता फरमाएंगे, और अगर ज़र्रा बराबर भी बुराई की है तो उसका हिसाब देना होगा। ये कुरान का ऐलान है। कुरान कह रहा है आसिबन नासु अन युत्रकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या लोग इस गुमान में बैठे हुए हैं कि उन्होंने ये कह दिया कि हम मोमिन हैं, उनको छोड़ दिया जाएगा, उनको आजमाया नहीं जाएगा? फलयअलमन्नल्लाहु अल्लज़ीना सदक़ू वलयअलमन्नल कादिबीन। अल्लाह ताला ने पहले भी तुमसे पहले आजमाया है कि इस दावे में कौन झूठा कौन सच्चा, और हम भी आजमाएंगे। तो कुरान की तालीमात के बिल्कुल खिलाफ, बिल्कुल अगेंस्ट है ये कौल। इसका मतलब ये हुआ कि जनाब शेख अब्दुल कादिर जिलानी तो फरमा ही नहीं सकते। वो तो बहुत अल्लाह के मुकर्रब बंदे गुजरे हैं, आलिम दीन, सूफ़ी, वो ऐसी बात कभी हरगिज़ बयान नहीं कर सकते। वजह क्या है? ये उनकी तरफ झूठ मंसूब कर दिया गया है, और उलमा जानबूझकर ये बयान करते हैं। क्यों? कि जब वो बयान करते हैं तो सामने से सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह की पूरी सदाएं गूंज उठती हैं, और उनको मोटे मोटे नजराने, यानी उनको बहुत ज़्यादा पैसे दिए जाते हैं इस चीज़ को बयान करने की वजह से। ये क्या है? ये उम्मत के साथ धोखा नहीं है, ये इस्लाम के साथ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के साथ, अल्लाह के कुरान के साथ ये धोखा है सरासर। सामने वाली उम्मत बैठी हुई जाहिल है, वो आप पर भरोसा करती है, जो बयान करते हैं, जो कह दिया वो आमन्ना सद्दक़ना, यानी वो उसको सर्च भी नहीं करते क्योंकि आप पर बिलीव करते हैं। तो जो उलमा हैं उनको ज़बान खोलने से पहले बहुत एहतियात रखनी चाहिए इस तरह की बयानबाजी। और मुझे हैरत और अफसोस होता है, आई एम वेरी शॉक्ड टू सी दिस टाइप ऑफ स्कॉलर, जब वो बयान करते हैं ये चीज़ें। एक उलमा में से एक आलिम बयान कर रहे थे कि गौसे आज़म के सामने, गौसे आज़म के नाम से वो मशहूर है, एक दोज़ख का जिक्र हो रहा था। उन्होंने कहा सुन, दोज़ख का जिक्र कर रहा है, अगर मैं आंख भर कर दोज़ख को देख लूँ तो दोज़ख खाक हो जाए, जल जाए। बताइए, ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी कह सकते हैं? कुरान में मोमिनों की शान और नबियों का कौल, सहाबा का कौल क्या है कि वो दुआ करते थे, रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम, ए अल्लाह हमसे दोज़ख के अज़ाब से तेरी पनाह मांगते हैं, इससे हमें फेर दे, इन्ना अज़ाबहा काना गरामा। और एक शेख अब्दुल कादिर जिलानी कह रहे हैं कि मैं आँख भर के देख लूँ तो दोज़ख जल जाएगी, यानी कि उनकी तरफ झूठ मंसूब कर दिया गया। यानी इस तरह उनकी हस्ती को क्रिएट किया गया, उनकी शख्सियत को इस तरह बनाया गया, इतना आला बना दिया कि जो वो ज़बान से कह दें वो ठीक। तो जाहिर बात है जब उनको इतनी बड़ी पर्सनैलिटी बना दिया गया तो वो ये कहेंगे कि मेरे सिलसिले में जो मुरीद हो जाएगा वो जन्नती है, तो लोग बिल्कुल मानेंगे उस चीज़ को, क्योंकि उन्हें तो इतनी आसानी से मिल गई जन्नत कि सिर्फ सिलसिला कादरे में मुरीद हो जाए जन्नत।
یہ جھوٹ ہے، یہ قرآن کے خلاف ہے۔ ان کی طرف بہت ساری چیزیں جھوٹی منسوب کر دی گئی ہیں، وہ خود اس کا انکار کریں گے قیامت کے دن، کیونکہ قرآن کا اعلان ہے استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب۔ تو حشر میں جب لوگ کہیں گے کہ وہ کہیں گے نہیں میں نے تو ایسا نہیں کہا تھا، میں نے تو ان سے نہیں کہا تھا کہ مجھے پوجو، میری طرف یہ جھوٹ بولو، یہ جان بوجھ کر انہوں نے پیسے کے خاطر، فیم کے خاطر انہوں نے یہ سب کیا۔ تو امت کو سوچنا چاہیے، کسی بھی چیز کو بلیو کرنے سے پہلے، اس پر یقین کرنے سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کہ قرآن کے اگینسٹ تو نہیں، یہ قرآن اور حدیث کے تعلیمات کے خلاف تو نہیں، کیونکہ ہماری پرائرٹی کیا ہے؟ قرآن۔ ہماری پرائرٹی کیا ہے؟ حدیث۔ ان کی ملتی ہوئی جو بھی اقوال صحابہ بزرگ کے ہوں گے ہم اس کو ایکسیپٹ کریں گے، اس کے اگینسٹ ہوگا تو ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ان کی طرف جھوٹ منسوب کر دیا گیا۔ ایک یہ کہ ایک بڑھیا رو رہی تھی، انہوں نے کہا کہ 12 سال گزر گئے تھے، ان کی ناؤ ڈوب گئی تھی، اس کے اندر بارات جا رہی تھی، جو بھی تھا یہ اس طرح۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، انہوں نے اللہ سے دعا کری ہے، جو بھی کیا، وہ 12 برس ڈوبی ہوئی نعت واپس آ گئی۔ اس بڑھیا کی رونے کی وجہ سے یعنی کہ نیچر چینج کر دیا۔ اللہ تعالیٰ تو فرما رہا ہے سنت اللہ التی قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا۔ اللہ کے قانون کو آپ ہرگز بھی بدلا ہوا نہیں پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ کا قانون کیا ہے کہ جب کسی کو موت آ جائے پھر اس کو کوئی نہیں اٹھا سکتا، وہ تو حشر میں اٹھے گا۔ ان الابرار لفی علیین وان الفجار لفی سجین۔ روحیں چلی گئیں، جو نیک تھیں وہ سجین میں، جو نیک تھیں وہ علیین میں، اور جو بری تھیں وہ سجین میں۔ ان کو کون لوٹا سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا تو روتے تھے، ان کو یاد کرتے تھے۔ اگر ان زندہ کرنا اتنا ہی آسان ہوتا تو وہ کیوں نہیں انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ یعنی یہ ساری باتیں غوث اعظم کی ہستی کو اتنا زیادہ بڑھا کر بیان کیا اور پیش کیا تاکہ ان کی ہر بات کو ہم مان لیں۔ ان کی طرف یہ سب جھوٹ منسوب ہے۔ ان کی کرامت یہ ہے کہ جب ان کی مجلس میں، ان کے وعظ و نصیحت میں جب کوئی شرابی آتا تھا تو ان کی زبان میں اللہ تعالیٰ نے وہ اثر پیدا کیا تھا کہ وہ شرابی شراب چھوڑ جاتا تھا، اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا تھا۔ جب کوئی بھی گناہ گار، زناکار، شرابی، جواری، کوئی بھی گناہ کرنے والا ایک بار ان کی مجلس اور ان کی نصیحت، ان کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جو کہ قرآن و حدیث کے بتائے ہوئے الفاظ تھے، جب وہ بیان کرتے تھے، جب وہ لوگوں کو نصیحت کرتے تھے، لوگوں پر ایسا اثر ہوتا تھا، ایسی کیفیت ہوتی تھی کہ وہ اللہ کے قریب ہو جاتے تھے۔ یہ ہے کرامت ان کی، نہ کہ یہ کہ وہ آنکھ دکھیں تو دوزخ چل جائے، وہ مردوں کو زندہ کر دیں۔ یہ کام صرف اللہ کا ہے، صرف اللہ کا۔ اور ایک مرتبہ صرف حضرت ایک نبی سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیسے مردے زندہ ہوتے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو نمونہ دکھایا صرف، باقی کوئی بھی دنیا کا انسان مردوں کو زندہ نہیں کر سکتا۔ یہ ساری چیزیں، بہرحال بہت ساری چیزیں میں نے چند آپ کے سامنے بیان کی، سب اس لیے ہیں کہ تاکہ ان کی اس بات پر بلیو کر لیا جائے کہ میرے سلسلے میں جو مرید ہو جائے گا وہ جنتی، بغیر توبہ کے نہیں مر سکتا۔ یہ جھوٹ ہے، یہ قرآن کے خلاف ہے، یہ حدیث کے خلاف ہے۔ اس لیے اللہ کے لیے اپنی آنکھوں کو کھولیے، کسی بھی چیز پر بلیو کرنے سے پہلے اس کو سرچ کریے، قرآن سے تو نہیں ٹکرا رہی، وگرنہ یاد رکھیے قرآن میں آیا ہے لوگ پچھتائیں گے، اللہ ایک زندگی اور دے دے، پھر ہم غور کریں گے، فکر کریں گے، تیری بندگی کریں گے، ہم آنکھیں بند کر ایمان نہیں لائیں گے۔ تو ان ساری چیزوں کو بتانا میرے لیے بہت ضروری تھا آپ لوگوں تک۔ پلیز، وہ بہت بڑے بزرگ تھے، ان کے اللہ کا کلام پڑھیے، ان کو بخشیے، یہ سب ہے، ان کی بتائے ہوئے تعلیمات پر عمل کریے، لیکن وہ تعلیمات جو قرآن و حدیث کے اعتبار سے صحیح ہے، وہ تعلیمات نہیں جو ان کی طرف جھوٹ منسوب کر دی گئی ہے۔ ان کی غلطی نہیں ہے، وہ تو اللہ کے بہت مقرب بندے تھے، اللہ کے نیک ہستیوں میں شامل تھے۔ یہ ان کی طرف جھوٹ پھیلانے والے لوگ صرف اپنے آپ کو اپنے مرید بڑھانے کے لیے، اپنے پیسے بنانے کے لیے یہ سب کرتے ہیں۔ تو اس پروپیگنڈے سے اپنے آپ کو بچائیے اور لوگوں کو بھی بچائیے۔ جزاک اللہ خیر۔